मीनार उत्ते चार स्पीकर नहीं लग सकते, दो लग सकते, दो की गुंजाइश नहीं। मस्जिद स्पीकर उत्ते दो की गुंजाइश नहीं, दो लग सकते हैं क्योंकि भारे होने दो और मीनार किधरे दाएं बाएं ना हो जाए। दो मस्जिद के स्पीकर, चार की गुंजाइश मीनार उत्ते नहीं। और दसो रंजीत सिंह के मुजस्मे की गुंजाइश किले विच किंज आ गई, इहदा जवाब दिओ सानू। असीं गल करिए ते लोग साडी अपना ज़हन बदलो, आने वाली नस्लों को की दे के तुसा जाना रणजीत सिंह का मुजस्मा कहणगे साडे वड्डे कितने नालायक मुसलमान दियां धीआं चुकण वाला ते मस्जिद जनाब उत्थे इस्तबल बनाउण वाला ऐ तो अंग्रेजा नूं वेचण लगा सी। अंग्रेजा दिल्ली ते कब्जा कर लिया, उन्हें लाहौर ते कब्जा कर लिया, ये तो मस्जिद अंग्रेजा नूं वेचण लगा सी। भाई तुसीं भी इस्तबल बनाओ, ये तो मुसलमानों ने अंग्रेजा नूं कहा सोना लै लो जितना चाहिए और साडी मस्जिद हुण दोबारा इस्तबल ना बनाओ। और सिकंदर आजाद की कबर ता ही बनी, उन्हें मुसलमानों को एक पैसा जमा करके मस्जिद तो ना वो तस्वीर वेखो ना जी रणजीत सिंह दे दौर दी, उन्हें तो कोई शाही नहीं सी छड़ी मस्जिद। तुसी सारी छोड़ लिटरेचर को, अपनी हिस्ट्री को भूल जा, क्यों जी खा डबल रोटी कर करर की खुशी से भूल जा। अकबर इलाहाबादी ने क्या उन्हें की करना है, छोड़ो सारी ना लिटरेचर पढ़ना है, ना अपनी तारीख पढ़नी, ना उलमा की कोई गल सुननी। कहते मौलवी बख्श गया, असं पहले बख्शा जाना है, असं चाहते हैं तुम साढ़े नो अगे जाओ जन्नत, असी तो दुआ तुहाड़े वास्ते मंगदे हां। लेकिन रसूलुल्लाह ने पूछ लिया, इकबाल कहंदा जनाब लरजम अज तू शर्म चू रोजे शुमार पुरसदत आबरूए रोजगार हरफे हक हजरत माबुरदई पश्चर आबा दीगरान सपुरदई। इकबाल कहंदा जब मैं क्यामत दा तसव्वुर करदा मैं इंज इंज कमदा। मैं कहा इकबाल क्यों कमदा, कहंदा जे रसूलुल्लाह ने मैनू बुला के पूछ लिया तो इकबाल इस दीन वास्ते लोग मैनू इत्थे पत्थर मारे, तू मेरे दीन दा की कीता। जो रसूलुल्लाह ने पूछ लिया उसे कौसर ते कि जनाब ओ जो तो मेरी गुस्ताख पाकिस्तान जो जा रही थी 22 करोड़ आशिक कितने सन उस टाइम, दसो जरा तुसी इहदा जवाब दो। कुफर यार एक गो थप्पण वाली चूड़ी, इट्टां वाले पिंड की चूड़ी गो थप्पण वाली, उहदे नाल पूरा कुफर खड़ा हो गया, उन्हें हजूर की गुस्ताखी की, तुसी हजूर की इज्जत वास्ते खड़े ना हो सके। इहदा जवाब दो मैनूं तुसी सारे, असीं तां जेलां चले गए सी, तुसीं बार की करदे पए सी। साढ़े को तो पूछा तो कह असी तो हजूर जेल च बैठे, एना को पुछो बार जेड़े आशका ने मुस्तफा संसार, असी गल तो करने सीधी एंज गल नहीं होनी। हाँ एक गल हर जगह रसूलुल्लाह खड़े होना है, उसे कौसर ते हजूर फरमाते मैं खड़ा होना है। क्यामत वाले दिन हजूर तुहाडे करतूतों के मेरे करतूतों की वजह तो हजूर रो पैणगे, हजूर अपनी दस्तार मुबारक रब के सामने उतार देणगे, हजूर नंगा मुबारक सर के करके ते रब के सामने सजदा करणगे। उस वेले फिर मौलाना बशीर साहब ने फिर तर्जमा किया, तहे अर्श सजदे में सर को झुकाया और बिखर करके जुल्फों ने ये रंग लाया, ये कहकर खुदा ने नबी को उठाया कि प्यारे तेरे गैसू क्यों मांगते। ये सुनकर कहा मुस्तफा ने इलाही कहती है मेरे गैसुओं की स्याही कि स्या बख्त उम्मत की कर दे रिहाई बस मेरे गैसू यही मांगते। असी तुहानू सीधे राह लाने मुड़ के तुसी साडे खिलाफ चुगलियां बह के करने हो, तुसी मुराद नहीं जेड़े करदे ने, तुसी तां जेड़ा मेरी तकरीर सुणन वाला तो बड़ा दिल गुरदा चाहीदा। हां शालाबोस दिलां कदी नहीं मना दोस्तों, मैं गाल कढ़ी कोई, ये तो बैनुल अक्वामी साजिश है, वो गालियां देता है ताकि दी गल कोई ना सुने। हाँ जी गाली पै झल्लां गाली कढ़दा, एक गल्लां नहीं करन वालियां गालियां देता है। गल मैं कोई झल्लां जाके मेरा विशाख टेस्ट कराओ, मेरा दिमाग आई ना होया तो गल कर क्यों जी, जल्ला बंदा अव्वल तो आखिर कुरान पढ़ छड़दा क्यों जी, अल्हम्दुलिल्लाह के वन्नास तक मैं एक रकात कुरान पढ़ जाना तो जल्ला बंदा इन पढ़ जाता। ए जड़ी लंबी हदीस मैं पढ़ी कभी सुनी अलामा तुसी जी, अगली सुनो ए तवील अनिल हसन इब्न अली रضي الله تعالى عنهما قال سألت خالي هند بن ابي حالا وكان مصافا عن حلية رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم انا اشتهي ان يصف لي منها تعلق بي شيئا قال كان رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم فخما مفخما يتلال وجه تلال القمر ليلة البدر اطول من المربوع واكثر من المشذب عظيم الهامة رجل الشعر ان فرقت حقيقة فرقها والا فلا يجاوز شعر شحمة اذنيه اذ هو وفره اظهر الله واسع الجبين ازج الحواجب سوابغا
من غير قرن بينه وغير قرن يدر الغضب وقنا العرنين له نور يحسبه من لم يتعمل وشم قص اللحية سال الخد عند لي الفم مهلج الاسنان دقيق المسربة كأن عنق جيد جيد جمد دمية في صفاء الفدة معتدل الخلق بعد متماسك صباء البطن والصدر عريض الصدر بعيد ما بين منكبه لحم القراديس انور المتجرد موصول ما بين اللبة والسرة بشار يجري كالخد عالي الصديين والبطن ما سوى ذلك اشر الذراعين والمنكبين وعالي الصدر طويل الزندين رحب الراحة شسم الكفين والقدمين سائل الاطراف او قال شائل الاطراف خمسان الاخمسين مسيح القدمين ينبو انهم الماء اذا زال زال قلع يخطو تكيفا ويمشي هونا زريع المشية اذا مشى كانما ينحط من سبب واذا التفت التفت جميعا خافض الطرف نظر الى الارض اكثر من نظر الى السماء جل نظر الملاحظة يسوق اصحابه يبدا من لك يستنام لبيك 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 يا رسول الله لبيك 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 يا رسول الله لبيك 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 يا رسول الله لو جی اذا ترجمہ پیر میرے علی شاہ صاحب تھوڑا جا کیتا پھر اعلی حضرت الطيف سرى من طلته والشذو بدا من وفرته فسترت هنا من نظرته نينا دي فوجا جب جڑیا دو ابرو قوس مثال دي سنجت روکے بیا دے تیر چھٹن اور لبا سرخا تھن کے لال یمن چٹ دن موتی دیا ہے لڑیا اور اس صورت نو میں جانا کھا جانا ان کے جانے جہانا کھا اور سچ آتھا دے رب دی شانا کھا جس شان کو شانا سب بڑیاں یہ صورت ہے بے صورت تھی بے صورت ظاہر صورت تھی بے رنگ جسے اس مورت تھی بچ وحدت دنیا جد گھڑیاں یہ صورت شالا پیش نظر رہ وقت نظر آتے روز حشر اور قبر دے پل تھی جد ہو سی گزر سب کھوٹیاں تھی سن تد کھریاں لاہو مقت مخطط برد یمن من بھامری جھلک دکھاؤ سجن او مٹھیاں دالی اناؤ مٹھن جو ہمرا وادی سن کریاں انہ سکھ دیاں دے قرلان دیاں دے لکھواری صدقے جانیاں دے انہ بردیاں مفت وکانیاں دے شالا وقت بھی آمن و گھڑیاں و سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا و کتھے میرے علی کتھے تیری سنا گستاخ کیاں کتھے جا لڑیاں و لکھیا پڑیا سب بھلا رہی ایک نام سجن دا گا رہی و رگ رگ شراب خراب ہوئے سرشار تے بے تاب ہوئے انہ خونیا مست نگاہاں نال کیتی وچ غما غلطان ہوئے اندر یاد سجن مستان ہوئے حیران تے بہو پریشان ہوئے انہ پیچیاں زلف سیاہاں نال او میرے علی تو کون بچارا او نپٹ لاشا تے او گنہارا او چاہ کے سر تے تو اے بابا بھارا لامی پری تو شاہاں نال اے آدم تھی تا عیسیٰ مسیح اتھے نفسی بلیسی ہر نبی اتھے آکسی حقہ امتی احمد نبی صاحب کمال دل لگیا بے پرواہاں نال ہون آلہ حضرت بریلوی تھوڑا جا اس حدیث دے جو میں لمبی پڑھی کیوں جی کس ہاتھ کا خم تاب و تمام ٹوٹ گیا اور کانپا ید بیدا کی آسا چھوٹ گیا اور جنبش ہوئی کس میر کی انگلی کو رضا اور بجلی سی گری شیشہ مہ ٹوٹ گیا نور رخ سرور کا جب جلوہ ہے آٹھوں پیر اس کوچے میں دن رہتا ہے یہ شام مدینہ نہ سمجھنا ہے دل آہ دل عاشق کا دھواں چھاتا ہے پرواز میں مدحت شاہ جب میں آؤں تارش پر فکر رسا سے جاؤں مضمون کی بندش تو میسر ہے رضا اور کافی کا درد دل کہاں سے لاؤں کیسی بات توجہ جی توجہ کافی کا درد دل کہاں سے لاؤں آبِ درِ دندان سے عدن ڈوب گیا اور رشکِ لبِ لالی سے یمن ڈوب گیا اور خجلت یہ ہوئی کہ دیکھ کے روئے شاہ کو شبنم کے پسینے میں چمن ڈوب گیا